पाकिस्तानियों, हमारा मकसद ये ब्रीफिंग्स का जो आवाम के सामने हम करते हैं उसका मकसद सिर्फ ये है कि कौम को मुसलसल आगाह करें कि ये जो कोरोना का हम मुकाबला कर रहे हैं इसमें गवर्नमेंट का मौक़िफ़ क्या है, अभी क्या कर रहे हैं और आगे क्या करने जा रहे हैं। जिस तरह सारी दुनिया में ये एक न्यूज़ के ऊपर सिर्फ एक ही चीज़ है कोरोना, और यूरोप के अंदर जिस तरह के हालात हैं वो आप सबके सामने हैं, अमेरिका में जैसे हालात हैं। तो जो एक नई चीज़ चल रही है जो पहले नहीं थी वो ये कि अब वो मुल्क जिधर दिन में 500 लोग मर रहे हैं और अमेरिका जिधर तकरीबन 2000 से ज़्यादा दिन में लोग मर रहे हैं, वहाँ अब जो डिबेट चल रही है वो ये कि क्या एक तरफ हमने कोरोना से बचाने के लिए लॉकडाउन किया हुआ है और दूसरा लॉकडाउन की वजह से जो एक माशरे पे जो असरात आ रहे हैं माशी तौर पे, जो लोगों के हालात अब मुश्किल हालात में घरों में बंद हैं, तो ये एक पूरी डिबेट चल रही है कि अब क्या किया जाए, कितना लॉकडाउन कम किया जाए, कितना लॉकडाउन खोला जाए और फिर कोरोना से भी अपने लोगों को बचाया जाए। तो ये सारी जगह पे चल रहा है और उन मुल्कों ने जिधर अभी भी कई 500-600 लोग दिन में मर रहे हैं, उन्होंने भी अब लॉकडाउन के अंदर फैसला किया है कि कमी लेके आए हैं, कई चीज़ें खोल दी हैं, दुकानें खोल दी हैं, आसानियाँ पैदा की हैं ताकि लोग बाहर निकल सकें। अब पाकिस्तान, हमारे अब तक जो मैंने आज पता चला है तो अब तक हमारे 192 लोग इस वायरस की वजह से बदकिस्मती से फौत हो चुके हैं। अब इसका फिर से मुकाबला कर रहे हैं उन मुल्कों से, अमेरिका में जिधर 40,000 लोग इस वक्त मर चुके हैं कोरोना की वजह से, और इटली, स्पेन जिधर 20-20 हज़ार से ऊपर लोग मर चुके हैं। तो ये क्या वजह है कि अब ये मुल्क सोच रहे हैं खोलने का, लॉकडाउन कम करने का? वजह यह है कि कोई भी माशरे में ये लॉकडाउन चल नहीं सकता इनडेफिनेटली, मतलब कि किसी को नहीं पता कि कितनी देर के बाद ये काबू पा जाएंगे इसके ऊपर, किसी को भी नहीं पता। आज जो भी दुनिया सोच रही है, आज जो भी वो सोच रही है, उनको ये नहीं पता कि 1 महीने के बाद क्या होगा, 2 महीने के बाद क्या होगा, और फिर ये भी नहीं पता कि अगर आज नीचे भी आ गया, केसेस नीचे भी आ गए, तो ये भी नहीं पता कि 1 महीने के बाद फिर ऊपर जा सकते हैं। तो इसलिए सारी अब कौमें सोच रही हैं कि हमें एक तरफ तो लोगों को लॉकडाउन करके बचाना है इस वायरस से, लेकिन दूसरी तरफ अब वो सोच रहे हैं कि हम कैसे हालात भी उस तरफ लेके जाएं कि हमारी मुल्क चलना शुरू हो। तो मैं अब पाकिस्तान का आपको बताता हूं कि हमने फैसला किया कि सीमेंट इंडस्ट्री से शुरू करें, और पहले वो हमने खोली सीमेंट इंडस्ट्री, फिर हमने कंस्ट्रक्शन अब खोल दी है, और हम अब सोच रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता, और यहाँ हमाद अजहर बैठे हुए जो इंडस्ट्रीज़ के मिनिस्टर हैं, और ये मैं आपको बताऊं कि हमारे जो सुबह मीटिंग होती है, असद उमर करते हैं, ये जो हमारा नेशनल सेंटर बन चुका है कमांड एंड ऑपरेशन का, इसके अंदर सारे सूबों से डिस्कस करके तो अब हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं कि हम कैसे अपने मुल्क को आगे चला सकते हैं। मैं फिर से आप सबको बता दूं कि बाकी मगरब में, यूरोप में, अमेरिका में उनको मसला अपनी इकॉनमी को ठीक करने का। हमारा मसला ये है कि हमारी इकॉनमी जिस तरह मुश्किल में अब फंस गई है और हालात बुरे हैं, हमें अपने लोगों को गुर्बत से बचाना है और गुर्बत और भूख से। तो हमारा चैलेंज उनसे ज़्यादा बड़ा है, और इसलिए हम अपने मुल्क को सामने रखते हुए ये मुसलसल आपस में डिबेट कर रहे हैं कि हम कैसे अपने लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। तो इसके बाद हमारे असद उमर भी आपसे बात करेंगे जो कि नेशनल कमांड में
सारे सूबों से कोऑर्डिनेशन करके चल रहे हैं। हम आज आपको इंडस्ट्री का बताएंगे, जो हमारे पाकिस्तानी बाहर फंसे हुए हैं और ये हम सबको बड़ा तकलीफ है कि हम उनको जल्दी मुल्क में नहीं ला सकते, उसके लिए मोईद आपको बात करेंगे। डॉक्टर फैसल आपसे, जो कि इस वक्त कोरोना के किस तरह पाकिस्तान में जा रही है, उसका जो फैलाव है वो कैसे जा रहा है, और डॉक्टर फैसल ये भी कि आगे अगले महीने तक ये क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में हालात होंगे। और डॉक्टर सानिया निश्तर से हम जो चाहते हैं कि हमने जो कोशिश कर रहे हैं कि अपने एहसास प्रोग्राम के ज़रिए लोगों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे जो मुतासर हुए हैं इस लॉकडाउन की वजह से। तो उसमें जो हम डोनर्स हैं, हमारे बड़े लोग खैरात करना चाहते हैं, लेकिन उनको ये नहीं समझ कि हम किधर मदद कर सकते हैं। तो हम एक पूरा वो जो पोर्टल अपना एहसास राशन पोर्टल जो हम अब लॉन्च किया है, एहसास राशन पोर्टल, उसका मकसद ये है कि जो लोग देना चाहते हैं गरीबों के लिए, जो खैरात देना चाहते हैं, जो कंपनीज, जो मल्टी नेशनल जो भी मदद करना चाहती हैं, एक तरफ वो देना चाहती हैं और दूसरी तरफ हम जो मुस्तहिक लोग हैं उनका पूरा डेटा इकट्ठा कर रहे हैं। और इसके अंदर जो बड़ा इसको मुतनाज़ा किया जा रहा है, जो टाइगर फोर्स है हमारी, इस टाइगर फोर्स ये रज़ाकार फोर्स है, इनको किसी को पैसे नहीं मिलेंगे। एक तो मुझे अपनी ऑपोजिशन पे कई दफ़ा हैरत होती है, वो हर जगह समझते हैं कि कोई पैसा इन्वॉल्व है। ये रज़ाकार फोर्स है, ये पैसे नहीं, ये मुल्क में जज्बा रख के आए हैं ये लोग, ये हमारी मदद करेंगे। ये जिन पर हम नहीं पहुंच सकते, ये वहां जाके लोकेट करेंगे कौन से लोग हैं जो मुस्तहिक हैं, और उनको भी पोर्टल पे डालेंगे। इनको काम होगा, पैसे इनको नहीं देंगे, ये उनको पोर्टल पे डालेंगे। ये जो हमारा बन रहा है, जो कोऑर्डिनेट करेगा, जो कनेक्ट करेगा, जो भी पैसे जो भी राशन देना चाहता है, और जो मुस्तहिक लोग हैं, ये सिर्फ उनको इकट्ठा करेंगे। इसमें यानी सिर्फ ये समझने की बात है कि इसके अंदर ये जो हमारी रज़ाकार फोर्स है, ये सिर्फ मुल्क में मदद करेगी ताकि ये असरात जो लॉकडाउन के हैं, ये बड़े लोगों के ऊपर, ख़ास तौर पे जो हमारा कमज़ोर तबका है, उसके बड़े मुश्किल हालात हैं, तो उनकी मदद के लिए। मैं दूसरी चीज़ जो बात करना चाहता है आज, वो इसके ऊपर भी कई जगह के ऊपर बात की जा रही है कि बाकी मुसलमान दुनिया में मस्जिदें बंद कर दी हैं, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं हमने मस्जिदें बंद की। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, हम एक आज़ाद कौम है। मुझे बड़ा बुरा लगा जब मैंने देखा कि हमारी पुलिस डंडों से मार रही है जो लोग लॉकडाउन को तोड़ रहे थे। कई शहरों के अंदर डंडे मार रही है लोगों को। और फिर मैंने तसव्वुर किया कि हमारा रमज़ान एक इबादत का वक्त है, हमारी कौम मस्जिदों में जाना चाहती है, इबादत का ऐसा टाइम है कि लोग अल्लाह के करीब, और लोगों का ज़हन बना हुआ इस तरफ। अब क्या हम इन लोगों को ज़बरदस्ती कहें कि आप मस्जिदों में ना जाएं? और क्या अगर ये मस्जिद में जाएंगे तो फिर पुलिस नमाजियों को पकड़ के जेलों में डालेगी? ये एक आज़ाद माशरे में ऐसी हरकतें नहीं होती। आज़ाद माशरे में हम लोगों को साथ मिलाते हैं, और आज़ाद माशरे में लोग अपनी आज़ादी, अपनी आज़ाद सोच से फिर फैसला करते हैं कि मुल्क के लिए क्या चीज़ बेहतर है और क्या नहीं है। मैं आज इस सारी कौम को कहना चाहता हूँ कि ये जो कोरोना की जंग है, ये सारा मुल्क लड़ रहा है। ये कोई फर्क नहीं करेगी अमीर गरीब में, ताकतवर कमजोर में, ये किसी को भी हो सकती है। इसलिए जरूरी ये है कि सारी कौम खुद इस जंग में शिरकत करे, तब जीती जाएगी। अगर लोग नमाजी जाना चाहते हैं और हम उनको रोकते हैं और हम फिर पुलिस खड़ी करते हैं और फिर हम जेलों में लोग डालते हैं, ये आज़ाद कौम ऐसी हरकतें नहीं करती। सो हम क्या करने लगे हैं, और हमने किया है, हमने उलमा से मुलाकातें की, हमने पहले उनसे बड़ी देर तक मुशावरत की,
प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनके साथ बैठ के फिर एक पूरा एक तय किया कि क्या शराइत होंगी जिस तरह जिन शराइत के ऊपर हम मस्जिदें खोलेंगे। 20 नुकात के ऊपर सारे उलमा ने साइन किया और उसमें यह है कि हम वो सारी जो हम फैक्ट्रियां खोलेंगे या जो हम ये कंस्ट्रक्शन में खोलेंगे, हर को हमने कहा हुआ है जो भी फैक्ट्री का मालिक होगा या जो कंस्ट्रक्शन साइट का जो भी इंचार्ज होगा, हमने सबको के लिए SOPs यानी हमने उनको ये बताया हुआ कि क्या क्या कंडीशंस आपको फॉलो करनी पड़ेगी। उसी तरह हमने अपने उलमा के साथ बैठ के फैसला किया है कि जब अगर लोग मस्जिद में जाना चाहते हैं तो ये उनको स्टेप्स लेने पड़ेंगे जो 20 नुकात है। मैं तो अपने सारे जो पाकिस्तानियों को कहना चाहता हूं कि इस रमज़ान में कोशिश करें घर में बैठ के इबादत करें। ये बाकी दुनिया में ऐसे और भी मुसलमान मुल्कों ने ये कहा हुआ अपने लोगों से कि घर में बैठ के इबादत करें, लेकिन अगर आपने मस्जिद में जाना है तो ये अपने ज़हन में डाल लें कि आपने इन शराइत के ऊपर पूरा अमल करना है, और अगर खुदा ना खास्ता इसके ऊपर अमल नहीं होगा और अगर ये फैलती है रमज़ान के अंदर किसी मस्जिद के अंदर ये वायरस फैलती है, तो हमारे पास कोई और रास्ता नहीं होगा कि फिर हमें अपने ये फैसले से पीछे हमें, और ये साइन किया हुआ ये जो 20 नुकात के अंदर कि अगर ये फैलती है तो फिर हमें एक्शन लेना पड़ेगा, हमें बंद करनी पड़ेगी, और कोई नहीं चाहता कि मस्जिदें वीरान हों। तो इसलिए मेरी उम्मीद ये है कि जितने भी हमारे जो भी मस्जिदों में जाएंगे पूरी तरह इन कंडीशंस के ऊपर पूरी तरह अमल करेंगे। अब मैं आपसे चाहूँगा कि आप प्लीज़ अपडेट करें कि जो हमने अब तक किधर क्या प्रिकॉशंस ले रहे हैं ये कोरोना के अगेंस्ट। जैसे साहब कह रहे थे कि तमाम दुनिया के अंदर ही अब ये बात चल रही है कि किस तरीके से कम मौके फराहम किए जाएं कि लोग अपना रोज़गार भी कमा सकें और उसके साथ साथ एहतियात भी रहे और लोगों को इस बीमारी से भी बचाया जा सके। हमने जैसे आपको पिछले हफ्ते कहा था कि उसका एक प्लान बनाया गया है, उसको सूबों की मुशावरत के साथ ये फैसला हुआ था कि उसका एक पायलट टेस्ट किया जाएगा और वो हर सूबे के अंदर 1 या 2 डिस्ट्रिक्ट हर सूबे से लेकर उसका 1 हफ्ते का पायलट टेस्ट किया गया। उसके अंदर जो लोग थे उनकी ट्रैकिंग का निज़ाम बनाया गया, उनको उन तक पहुंचना कैसे है, और उसके बाद जिनको ज़रूरत हो आइसोलेशन की या खुदा न खास्ता जिनको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत हो उनको किस तरीके से फिर जो भी उनके लिए मुनासिब है वो लाएअमल इख्तियार किया जाए। वो पायलट टेस्ट के हमारे सामने रिजल्ट्स आ गए, उसकी बुनियाद के ऊपर हमने हतमी अपनी सिफारिशात मुकम्मल की थी। आज सुबह नेशनल कमांड सेंटर के अंदर हमने दावत दी थी वीडियो लिंक के ज़रिए सूबाई वज़ीर आला को भी, उन्होंने भी ज्वाइन किया। इससे पहले हम हफ्ते के दिन जो है वो सूबाई जो सेहत के वज़रा हैं उनके साथ मुशावरत कर चुके थे, चीफ सेक्रेटरीज के साथ अलग मीटिंग हुई थी, उनके साथ मुशावरत कर चुके थे। तो आज जो है मुझे खुशी है कि इसके ऊपर एक कंसेंसस डेवलप हो गया, तमाम वज़ीर आला ने भी उसकी अप्रूवल दे दी है, मंजूरी दे दी है, और इंशाअल्लाह ताला अगले चंद दिनों के अंदर ये पूरा नया जो एक निज़ाम है उसको कुछ टेक्निकल टर्म में टेस्टिंग, ट्रैकिंग, क्वारंटीन सिस्टम या TTQ कहा जाता है, कुछ लोग उसको स्मार्ट लॉकडाउन भी कहते हैं। ये समझ लीजिए आसान अल्फाज के अंदर ये एक ऐसा सिलसिला है कि जिसके अंदर जो बीमार है, जिसको बीमारी लगी है, वहाँ उस तक पहुँचा जाए, जिनसे उसकी मुलाकात होती रही है उनको टेस्ट किया जाए, और अगर ज़रूरत हो तो फिर उनकी आइसोलेशन भी की जा सके। ये उसका निचोड़ है प्रोग्राम का। लेकिन इसको करने के लिए क्योंकि ये 21 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं वो इस वबा का मुकाबले के अंदर इस वक्त इस जंग के अंदर शरीक हैं, जैसे वज़ीर आज़म ने कहा, तो ये पूरा निज़ाम जो है वो पाकिस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट, हर तहसील, हर यूनियन काउंसिल तक लेकर जाना है।
تو جو ہم نے اس کے لیے اسٹرکچر بنایا ہے اس میں جو سب سے اوپر ہے وہ تو ہماری جو صحت کے وزیر ہیں وہ ہوں گے، صوبائی وزراء صحت ہوں گے، اس کے اندر ڈاکٹر فیصل سلطان جو پرائم منسٹر کے کووڈ کے فوکل پوائنٹ ہیں وہ اس کا حصہ ہوں گے، اور اس کے بعد نیشنل لیول کے اوپر ان کو سپورٹ کرنے کے لیے پوری ٹیکنالوجی ٹیمز ہیں، مختلف سول اور عسکری اداروں کی ٹیکنالوجی ٹیمز جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں۔ پھر اس کے بعد صوبائی ایک لیئر ہے، صوبے کی سطح کے اوپر اسی طریقے کی ٹیمز بن رہی ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ وہ پھر نیچے ڈسٹرکٹ اور تحصیل اور آخر میں یونین کونسل لیول تک وہ جاتا ہے نظام۔ اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس نظام کے اندر اس سے اچھی آپ کو مثال نہیں مل سکتی کہ قوم پوری یکجہ ہو کے ایک متحد ہو کے کس طریقے سے مقابلہ کر رہی ہے اس کا۔ اس کے اندر تمام جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہیں، جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کے اندر وفاقی حکومت تو ظاہر ہے ہی، ساتھ ساتھ جو سولین ادارے ہیں، ہیلتھ کی جو نظام کے سولین جو پوری ہائرارکی ہے وہ شامل ہے، جو انفارمیشن ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں، اور انتظامیہ جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہے۔ ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کے ایریا کے اندر بھی اور انتظامی امور کی سائڈ کے اوپر بھی ہمیں بھرپور طریقے سے فوج کی مدد اور فوجی اداروں کی مدد حاصل ہے، اور پورے نظام کے اندر پوری نیشنل کیپیبلٹی جو ہے اس کو موبلائز کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے ابھی تک اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے، پاکستان کے حالات اکثر ممالک سے بہتر رہے ہیں۔ یہ نظام آنے کے بعد ہماری امید یہ ہے کہ جو ہماری خواہش ہے، تمام پاکستانیوں کی خواہش ہے کہ جو اپنے روزگار پہ جانا چاہتا ہے، روزی کمانا چاہتا ہے، اس کے لیے مواقع فراہم کیے جائیں، اور بندشیں پہلے ہم نے ذرا سی کم کی تھی، آگے بڑھتے ہوئے ان بندشوں کو اور ہم مزید کم کرنا چاہتے ہیں، اور اس کو کرتے ہوئے صحت کا، حفاظت کا، کیونکہ آخر میں جو ذمہ داری ہے وہ سب کی، ہم پوری قوم کی ہے، لیکن سب سے زیادہ ذمہ داری تو وزیر اعظم کی ہے کہ قوم میں ہر شخص جو ہے اس کی صحت کا بھی خیال رکھا جائے، اور اس کا بھرپور خیال بھی ہے۔ ان کو کچھ لوگ جو ہے ان کو ایسا لگتا ہے کہ اس سائڈ کے نہیں، تو یہ پورا جو نظام بن رہا ہے اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ لوگوں کی صحت کی حفاظت بھی کی جا سکے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو، جیسے میں نے کہا کہ اگلے تقریباً میرے خیال میں 5-7 دن لگیں گے اسکیل اپ ہوتے ہوئے، یہ پائلٹ تو کر دیا گیا تھا، اور ایک ہمارے پاس بھرپور نظام آ جائے گا۔ ساتھ ایک اور چیز کا میں ضرور ذکر کرنا چاہوں گا، مجھ سے کہا گیا، اور وہ پیغام میں دینا چاہتا ہوں ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے بھارت۔ اب اس صورتحال کے اندر جہاں دنیا میں یہ وبا پھیلی ہوئی ہے اور تمام ممالک کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے شہریوں کے لیے زندگی کس طریقے سے آسان کی جا سکے، محفوظ کی جا سکے، اس ماحول کے اندر ایک بیانیہ وہاں پر شروع ہو گیا، ایک عجیب و غریب مذہب خیز بیانیہ کہ پاکستان جو ہے وہ آزاد جموں کشمیر کے ذریعے اس کورونا سے جو مریض ہیں ان کو ہندوستان بھیج رہا ہے۔ تو جو وہاں پر میں کہنا چاہتا ہوں مودی صاحب نے کر دیا، جس کو پاکستان نے نہیں دنیا کے ٹیلی ویژن نے دکھایا، دنیا کے اخباروں نے دکھایا کہ وہاں پر 10-10 15-15 ہزار لوگ ایک جگہ پہ جمع کر دیے، جس طریقے سے وبا انہوں نے پھیلائی ہے۔ پاکستان کو نہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے نہ ہمارا، ہم تو پہلے دن سے وزیر اعظم کی پہلی تقریر سے ہم کوشش کرتے رہے کہ خطے کے اندر ایک بھائی چارے کا ماحول ہو، اور یہ جو صورتحال ہے، کشیدگی ہے، اس کو کم کیا جائے۔ تو خدا کا واسطہ اپنے شہریوں کا خیال رکھیں، اور پہلے وہاں پہ الزام لگاتے رہے مسلمانوں کے اوپر، سارا ایسے ڈال دیا جیسے بھارت کے اندر یہ پھیلا ہی صرف مسلمانوں کی وجہ سے، اب پاکستان پہ الزام لگانے شروع کر دیے۔ اس کو آپ چھوڑ دیں، آپ اپنے شہریوں کی فکر کریں، ہم اپنے شہریوں کا خیال کریں گے۔ جی ڈاکٹر فیصل، آپ پلیز قوم کو بتائیں کہ کیا سٹیج ہے اس کا اس وقت، اور ہمارے آگے آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ آگے کس طرح یہ وائرس پھیل رہی ہے؟ چند دن پہلے ہم نے کچھ اعداد و شمار اکٹھے کیے تھے اور کچھ پروجیکشنز کی، تاکہ ہم یہ اندازہ لگا سکیں کہ آئندہ آنے والے دنوں اور ہفتوں میں کیا صورتحال ہوگی اور یہ وبا کہاں جائے گی۔ تو ہم نے جو 25 اپریل کے بارے میں تخمینہ کیا تھا کہ تقریباً 12 سے 15 ہزار کے درمیان کیسز ہو سکتے ہیں جو ڈائگنوزڈ ہوں اس بیماری کے، ہم سمجھتے ہیں کہ تقریباً اس کے قریب ہم پہنچ جائیں گے۔ ممکن ہے اس میں تھوڑا بہت اونچ نیچ ہو، لیکن اندازہ تقریباً درست ہے جو اگر آج کی ہم اعداد و شمار دیکھیں۔
जैसे आपने बताया आज की अमवात जो इकट्ठी क्यूमुलेटिव अमवात हैं वो 192 हैं, 17 लोग कल अपनी जान से हाथ धो बैठे, तो ये एक सीरियस मामला चल रहा है। अब बात यह है कि इस वक्त तक तो बनिस्बत बाकी बहुत तरक्की याफ्ता ममालिक की कंपैरिजन में हम बेहतर सिचुएशन में हैं, लेकिन इस बेहतर सिचुएशन को हमने बरकरार रखना है, और इसको बरकरार रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो तमाम एहतियातें, वो SOPs, वो तरीक़ाकार, चाहे वो इंडस्ट्री में हो, दुकानों के लिए हो, लोगों के लिए खुद अपने घरों में हो, उसमें मेरी अपील होगी हम सब सारे मुल्क से कि हम इंतहाई जिम्मेदारी के साथ इसको अपना मामला जान के अडॉप्ट करें, क्योंकि हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारी सर्टन उम्र से लोग जो ज़्यादा हैं, उनका रिस्क ज़्यादा होता है, और उनकी प्रोटेक्शन, उनका बचाव किसी हद तक हम सबके हाथ में है। तो ये जो असद उमर साहब ने बताया, ये जो नई स्ट्रैटेजी है, इससे भी हमें आसानी मिलेगी, ताकि हम बजाय इसके कि सारे मुल्क को लॉकडाउन करें, हम एक टारगेटेड स्मार्ट लॉकडाउन जिसके जरिए कुछ कारोबार ज़िंदगी भी चले, लेकिन जो हाई रिस्क एरियाज हैं वहाँ हम एक मुनासिब साथ लॉकडाउन या उसको रिस्ट्रिक्शंस की जाएँ। इस जिम्मेदारी और इसके पैराए में आपकी रजामंदी से मैं एक ऐलान कर रहा हूँ, जो आपसे बात हुई, हमने सुना कि आपकी मुलाकात चंद दिन पहले एक साहब से हुई जिनका कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव आया, तो बतौर ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म और बतौर ज़िम्मेदार शहरी मुझे ये जान के खुशी है कि हमारी एडवाइस और आपकी रजामंदी इसमें शामिल है कि आप अपना टेस्ट करवाएंगे, और ये बिल्कुल उसी चीज़ के साथ मुंसलिक है जो असद साहब ने कही कि सारा मुल्क बैक वक्त इकट्ठे होके इस चीज़ का अगर इससे मुकाबला करेगा तो हम इसके ऊपर बेहतर काबू पाएंगे, और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह शायद हमारे आदाद शुमार वहाँ ना पहुँचे जो बहुत सारे दूसरे मुल्कों में जिनका सामना है। बहुत शुक्रिया। देखिए फैसल, अभी जो असद उमर ने मेरी बात की कि कोई भी 22 करोड़ लोगों को अगर आप बंद कितनी देर कर सकते हैं, और अगर आप टेस्टिंग भी कहते हैं, दुनिया में टेस्टिंग करें, तो किस किस की टेस्टिंग करें। लेकिन ये जो अब सिस्टम बड़ा परफेक्ट किया, और देखेंगे ये हम खुद दुनिया के भी एक्सपीरियंस से सीख रहे हैं, अपने मुल्क के भी ट्रेंड्स देख रहे हैं, तो ये है सिस्टम के जैसे ये जो ट्रैक करना है और फिर उनको आइसोलेट करना है, हमारी कामयाबी इसमें होगी। और ये जब मैं फिर से दोहराता हूँ, ये टाइगर फोर्स के ऊपर पता नहीं ये क्या ऑपोजिशन, मुझे नहीं समझ आई कि उसके ऊपर क्या एतराज है, क्योंकि रजाकार तो इंग्लैंड के अंदर भी उन्होंने 2.5 लाख रजाकार उन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं, जबकि उनके आप सब जानते हैं कि उनके सिस्टम्स कैसे हैं, उनकी इदारे कैसे मजबूत हैं हमारे मुकाबले में, और इंशाल्लाह एक दिन हम उनसे भी बेहतर हो जाएंगे। लेकिन रजाकार का तो इसलिए ज़रूरत है कि जब आप ट्रैक करेंगे लोगों को, ये जो ट्रैक करना है वो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन क्या क्या करेगी, उन्होंने मुल्क भी चलाना है, एडमिनिस्ट्रेट भी करना है, तो इसलिए रजाकार की भी ज़रूरत है। लेकिन हम सारी कौम की जितने भी इदारे हैं, फौज है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल लोग हैं, हम सबको इन्वॉल्व करेंगे। लेकिन रजाकार का मकसद एक ये होगा, और दूसरा सानिया जो आप ब्रीफली एक्सप्लेन कर दें कि ये भी जब हम ये पोर्टल जो लॉन्च कर रहे हैं, इसका मकसद ये होगा कि एक तरफ वो लोग जो मुस्तहिक हैं, जिनको हम मिस कर चुके हैं, और इस वक्त क्योंकि हमने लॉकडाउन किया, लॉकडाउन की वजह से अब बहुत हर तबके के अंदर हर इलाके में लोग मुतासर हैं इस वक्त, तो गवर्नमेंट तो सब तक नहीं पहुंच सकती, हमारे पास तो डेटा भी इतना नहीं है, तो इधर हमें ये रजाकार भी चाहिए होंगे जो कि आगे बताएं, आपके पोर्टल में जाएं कि जी ये मोहल्ला है, ये इलाका है, यहाँ लोग मुस्तहिक हैं, ताकि जो भी जो डोनर्स हो, जो खराब करना चाहते हो, उनको फिर हम इकट्ठा कर दें दोनों को। हाँ, ये पाकिस्तान की बहुत ही वसी आबादी लॉकडाउन की वजह से मुतासर हुई है, लोगों का रोजगार बहुत बुरी तरह से मुतासर हुआ है। वफाकी हुकूमत की ये हर तरह की कोशिश है कि उनको इमदाद पहुंचाई जाए और जल्दी पहुंचाई जाए, शफाफियत से पहुंचाई जाए। एहसास इमरजेंसी कैश का आज 13वां दिन है, हम दूसरे मरहले में हैं। अब वो लोग जो 8171 की SMS स्कीम के जरिए रजिस्टर हुए थे, अब उनकी इमदाद हो रही है, और अभी तक 50 लाख खानदानों को इमदाद दी गई है 13 दिनों में, और 60 अरब से ज़्यादा जो है वो तकसीम हो चुके हैं। जो वज़ीर आज़म साहब फरमा रहे हैं राशन के पोर्टल की, उसका पस मंज़र ये है कि जहां वफाकी हुकूमत खुद
کیش تقسیم کر رہی ہے وہاں وفاقی حکومت یہ بھی چاہ رہی ہے کہ جو مخیر حضرات ہیں، جو خیراتی ادارے ہیں، جو بڑی بڑی کارپوریشنز کے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کے جو پروگرامز ہیں ان کی بھی معاونت ہو تاکہ وہ منظم ہوں اور وہ ایک اچھے طریقے سے کوآرڈینیٹڈ طریقے سے لوگوں کو امداد پہنچا سکیں اور گورنمنٹ کی ہیلپ کر سکیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ اگر گورنمنٹ کوآرڈینیشن نہ کرے تو ہو سکتا ہے کہ بعض جگہوں میں بہت سے لوگ اکٹھے ہو جائیں امداد دینے کے لیے اور کچھ جگہیں بالکل ہی مس ہو جائیں۔ اس کے علاوہ خیراتی اداروں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ مستحق کون ہے اور کون نہیں ہے۔ یہ گورنمنٹ کی ہی کیپیبلٹی ہے کہ ہم اپنے نادرا ڈیٹا سے ان کو بتا سکیں کہ ایک فیملی سے 6 لوگ امداد مانگ رہے ہیں۔ اور پھر ڈپلیکیشنز جو ہیں، یعنی کہ ایک گھر نے 4 دفعہ راشن مانگ لیا اور ہم نے دیکھا کہ لوگ ایسے کر کے پھر راشن بازار میں جا کے بیچتے بھی ہیں۔ تو ان تمام بدعنوان عناصر کے خاتمے کے لیے، اس خیرات کے عمل کو اسٹریم لائن کرنے کے لیے، شفاف بنانے کے لیے، آرگنائز بنانے کے لیے آج ایک وزیر اعظم صاحب نے منظوری دی ہے احساس راشن پورٹل کی۔ یہ ایک آن لائن پورٹل ہے ration.pass.gov.pk پہ آپ اس کو ایکسس کر سکتے ہیں۔ فیس بک پہ بھی اس کا لنک ہے۔ اس پہ 2 طرح کی، ایک تو جو ادارے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو رجسٹر کرا سکتے ہیں۔ وہ کون سے ادارے ہیں اس مرحلے میں، اس کی تفصیلات ویب سائٹ پہ موجود ہیں اور ان کو کس طرح کی ڈکلریشنز دی جائیں گی وہ بھی تفصیلات موجود ہیں۔ اور دوسری طرف جو لوگ امداد چاہتے ہیں وہ بھی یہاں پہ اپنی اپلیکیشنز ڈال سکتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ والنٹیئرز جو ہیں وہ ہیلپ کریں لوگوں کو اپلیکیشنز ڈالنے کے لیے، کیونکہ پھر حکومت یہ کرے گی، احساس پروگرام یہ کرے گا کہ ہم سب سے پہلے دیکھیں گے کہ ایک خاندان میں کیا 5 لوگوں نے تو اپلیکیشن نہیں ڈال دی، تو ہم یہ دیکھیں گے کہ ایک خاندان میں سے ایک ہی ڈالے۔ اور دوسرا ہم یہ دیکھیں گے ان پہ جو ہماری ویلتھ پروفائلنگ جو ہم احساس ایمرجنسی کیش کے لیے استعمال کر رہے ہیں وہی ویلتھ پروفائلنگ کریں گے اور ڈپلیکیشن نکالیں گے کہ ایسے نہیں کہ ایک خاندان 6 دفعہ ڈال دے۔ اور یہ جو صلاحیت ہے ڈیٹا میں دیکھنا اور اس قسم کے کام کرنا وہ صرف حکومت کی ہی کیونکہ ہوتی ہے، تو ہمارا خیال ہے کہ مخیر حضرات اور خیراتی اداروں کو اس قسم کے پورٹل سے بہت ہی فائدہ ہوگا۔ جب سے وزیر اعظم صاحب نے اس کو بریفنگ لی تھی ہم سے 4 بجے، تب سے ابھی تک 30,000 اپلیکیشن اس پہ آ چکی ہے اور ابھی ہم نے کوئی اس کا پبلک اعلان بھی نہیں کیا۔ تو مجھے بہت امید ہے کہ اس پروگرام سے بہت سے لوگوں کا فائدہ ہوگا اور ساتھ ساتھ ہمارا جو احساس ایمرجنسی کیش کا پروگرام ہے وہ تو بہت بڑا پروگرام ہے اور انشاءاللہ 1 ماہ میں ہم 1 کروڑ کم از کم 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں تک پہنچیں گے۔ جی شکریہ۔ میں پھر سے ریپیٹ کر دوں کہ جب زلزلہ آیا تھا اور اس کے بعد جب فلڈ آیا تھا تو میں یہ دیکھتا تھا کہ ایک ہی جگہ سب لوگ پہنچ جاتے تھے۔ جب زلزلہ آیا تو میں اگلے دن بالا کوٹ گیا کیونکہ سب نے کہا بالا کوٹ میں بہت بڑا تباہی مچی ہے، تو مجھے یاد ہے کہ بالا کوٹ کا 3 میل کا ایک ٹریفک جام ہوا تھا کیونکہ سب ہی وہاں پہنچ گئے بالا کوٹ۔ اور پھر ہمیں بعد میں پتا چلا کہ کئی علاقے تھے جدھر بیچارے لوگ اتنا برا حال تھا کہ وہ ٹرک لوٹنے شروع کر دیے تھے، انہوں نے اتنے بھوکے تھے۔ تو ہوا وہاں کئی جگہ لوگ راشن بیچنا شروع ہو گئے، اتنا زیادہ پہنچ گیا اور دوسری طرف لوگ بھوکے تھے۔ تو تب میں نے یہ سوچا تھا کہ ایک ایسا ہمارے پاس ایک گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ یہ جتنے بھی، اور اس ملک میں بہت لوگ خیرات دیتے ہیں، تو ان ساروں کو جو مستحق لوگ ہیں، اور ہمارے پاس جس طرح انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس نادرا کا ڈیٹا بیس ہے، ہم ویریفائی کر سکتے ہیں کہ واقعی وہ مستحق ہے یا نہیں، اور دوسری طرف جو لوگ دینا چاہتے ہیں تو ہم ان کو اکٹھا کر دیں گے۔ گورنمنٹ کا کام نہیں ہوگا پیسے اکٹھے کرنا، گورنمنٹ ان کو اکٹھا کر دے گی تاکہ جو دینا چاہے ان کو پتا کدھر، تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ اب میں چاہوں گا کہ حماد اظہر آپ کو بتائیں کہ یہ جو ہمارا اب ہم جو کوشش کر رہے ہیں، ایک تو ہمارا احساس جو کیش پروگرام ہے، لیکن ہم اور طرح لوگوں تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ ہمارے وہ مزدور اور جو دہاڑی دار جن کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے ان تک ہم کیسے پہنچ سکتے ہیں، اور وہ
जो छोटी बिजनेस स्मॉल और मीडियम जिन्हें कहते हैं, जो बड़ी बुरी तरह मुतासर हुए हों, तो उनके लिए हमाद अज़हर आपको बताएंगे कि वो क्या उनके लिए प्लान बना रहे हैं। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हम इक़्तिसादी राब्ता कमेटी में एक पैकेज लेके जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा पैकेज है। ये उन लोगों के लिए है जो ले ऑफ हुए हैं, जो बेरोज़गार हुए हैं, जो मज़दूर थे, जो मुलाजमीन थे मुख्तलिफ़ कंपनीज़ में, मुख्तलिफ़ फर्म्स के अंदर, और अब उनका ज़रिया आमदन कोई नहीं है आजकल। तो उनके लिए एक बहुत बड़ा पैकेज ला रहे हैं। ये लाखों लोगों पर मुश्तमिल होएगा पैकेज, और जैसे ही इक़्तिसादी राब्ता कमेटी और काबीना इसकी मंजूरी देती है तो हम मीडिया के ऊपर इसकी एक आगाही मुहिम शुरू करेंगे कि आप कहाँ पे रजिस्टर हो सकते हैं इस प्रोग्राम के साथ मुंसलिक होने के लिए, और आप फौरी तौर पे हुकूमत की तरफ से इमदाद कैसे हासिल कर सकते हैं। दूसरी तरफ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हम इस वक्त काम कर रहे हैं बिजली के एक पैकेज के ऊपर, कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान में 90% जो कारोबार हैं वो छोटे और दरमियाने तबके के हैं, और हम इन सब कारोबारों को, यानी 90% से ज़्यादा कारोबारों को बिजली के ज़रिए हम कोई फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, ताकि उनको दोबारा अपने पैरों पर खड़े होने में एक इमदाद मिल सके। और ये पैकेज इंशाल्लाह ताला अप्रैल के महीने में, जो 9 दिन रह गए हैं, ये अप्रैल का महीना ख़त्म होने से पहले इंशाल्लाह ताला हम लॉन्च करेंगे। और 90% से ज़्यादा जो सनत है और 90% से ज़्यादा जो कमर्शियल मीटर्स जिन लोगों के पास हैं, जो छोटे और दरमियाने तबके पे सारे मबनी हैं, इनको बराह रास्त इंशाल्लाह ताला इस पैकेज से जो है काफ़ी मदद मिल जाएगी बिजली के हवाले से। इसके बाद हम एक और पैकेज लाना चाह रहे हैं। हमने ये देखा है कि हमेशा से माजी में जो बैंक्स हैं वो छोटे और दरमियाने तबके के जो कारोबार हैं उनको वसाइल की फराहमी जो है उन तक नहीं पहुंचती, क्योंकि इन लोगों के पास कोई ज़मीन नहीं होती, कोई प्रॉपर्टी नहीं होती, कोई कोलैटरल नहीं होता जिसको हम कहते हैं, कि जिसकी बुनियाद के ऊपर बैंक जिसकी सिक्योरिटी रख के अपने पास इनको इमदाद दे सके। तो हम वज़ारत ख़ज़ाना के साथ और स्टेट बैंक के साथ काम कर रहे हैं, और हम एक नई स्कीम इंशाल्लाह ताला कुछ दिनों में लॉन्च करेंगे कि जिन लोगों के पास कोई कोलैटरल नहीं है, ताकि उन लोगों तक भी ये जो इमदाद है ये इसकी तरसील पहुंच सके। और आखिरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म साहब की हदायत के मुताबिक कि हमने कोरोना वायरस के फैलने के रिस्क को बैलेंस करना है, कि गरीब के चूल्हे को भी देखना है कि वो बंद ना हो, और इस तवाज़ुन को हमने बरकरार रखना है। इसलिए हम हर वक्त मॉनिटर कर रहे हैं डिफरेंट सेक्टर्स को, जो हम खोल चुके हैं, ज़रूरी चीज़ों के जो अशिया के सेक्टर खोले हैं, उसके बाद हमने एडिशनल सेक्टर्स कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड खोले हैं। अब हम फेज़ 2 जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स की हैं उनकी तरफ जा रहे हैं। तो जैसे जैसे जो पिछली सनतें और कारोबारी एक्टिविटी हम खोल रहे हैं और वो स्ट्रीमलाइन हो रही हैं, वहाँ पे SOPs और हिफाजती तदाबीर जो हैं वो हम समझते हैं हमारी इत्मीनान के ऊपर उनका लागू शुरू हो गया है, तो हम आहिस्ता आहिस्ता कोरोना के रिस्क को देखते हुए दूसरे सेक्टर्स तक भी इंशाल्लाह ताला पहुंचेंगे। लेकिन इन द मीन वाइल ये जो मैंने आपको तमाम स्कीमें बताई हैं हम ये रोल आउट करेंगे, ताकि छोटे और दरमियाने तबके के जो कारोबार हैं उनको फौरी तौर पर इमदाद मिल सके। शुक्रिया हमाद। और अब मैं ये आखिर में मोईद आपको कहूँगा, देखिए मैं जो हमारे बाहर पाकिस्तानी हैं, मैं हमेशा समझता हूँ कि ये हमारे मुल्क का सबसे बड़ा असास है, लेकिन मुझे ये कहना पड़ता है कि मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आप वो जो वापस आना चाहते हैं, जो फंस गए हैं, वो बड़ी मुश्किलों में हैं। और मुझे अपनी लेबर का एहसास है, क्योंकि उन मुल्कों के अंदर जिधर ये मिडल ईस्ट में हमारा लेबर गया हुआ है, उधर इस वहाँ लॉकडाउन की वजह से वो बेरोज़गार हो गए हैं और वो आना चाहते हैं वापस। मुश्किल ये है कि इस वक्त हमें खौफ ये है और हमारे सूबों को ये खौफ है कि अगर ये एकदम वापस आएंगे तो यहाँ ना हम इतने ज़्यादा हमारे पास फैसिलिटीज़ क्वारंटीन की नहीं होगी और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो डर ये है कि यहाँ ना फैल जाए और ना फैल जाए। तो इसलिए हम पूरी एहतियात कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमें पूरा एहसास है। सारा वक्त हम ये सोच रहे होते हैं कि हम कैसे ज़्यादा अपने पाकिस्तानियों को वापस लेके आएँ। तो मोहित प्लीज़ आप अपडेट करें। शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तमाम जो बाहर मुकीम हैं पाकिस्तानी, कि वो अभी भी बहुत सब्र और तहम्मुल से काम ले रहे हैं और वापस आने की अभी भी उम्मीद जो रखते हैं। मैं पहले शुरू आज करना चाहता हूँ हमारे जो ज़मीनी बॉर्डर्स हैं उससे। इस पे बात हुई इसलिए मैं वाजे कर दूं कि हमारा जो अफगानिस्तान का बॉर्डर है, तोरखम और चमन हमारी जो 2 बड़ी क्रॉसिंग्स हैं वो अब हमने खोल दी हैं।
مخصوص تعداد میں پاکستانی افغانستان سے واپس آنا شروع ہو گئے ہیں. ہفتے میں 2 دفعہ لگ بھگ 500 پاکستانی ہر دفعہ طورخم اور 300 کے قریب ہر دفعہ چمن سے واپس آئیں گے. چمن انشاءاللہ اس ہفتے سے شروع ہو جائے گا اور طورخم پہ یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے, بلکہ پہلے 1-2 جو ہمارے کھیپ ہیں لوگوں کے وہ آ بھی چکے ہیں. ہندوستان کا بارڈر جو ہے وہ ہمارا بند ہے. ہم وہاں سے کچھ پاکستانی واپس لانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ہمارے وزارت خارجہ جو ہے وہ ریگولرلی ان سے ان ٹچ ہے ہندوستان کے حکام سے, اور کوشش کر رہے ہیں کہ جو باقی لوگ وہاں گئے ہوئے تھے وہ بھی واپس آ جائیں. لیکن ہندوستان نے خود لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے جیسے آپ جانتے ہیں, اور وہ ابھی تک اس کی اجازت نہیں دے رہے. تو وہ جیسے ہی وہ بھی ہماری ارینجمنٹ ہوگی تو وہ پاکستانی بھی انشاءاللہ ہم واپس لے آئیں گے. جہاں تک تعلق ہے ہمارے مسافر جنہوں نے جہاز پر آنا ہے, پہلے میں وضاحت کر دوں. ایک سوال اٹھا تھا کہ یہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں دوسرے ممالک کے شہری, ان کو شاید باہر جانے کی اجازت نہیں ہے پاکستان سے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. باہر جانے والوں کے لیے کوئی ممانعت نہیں ہے. پی آئی اے جو ہے وہ ریگولر فلائٹ سے اپنی لے جا رہا ہے جہاں بھی ان کی ڈیمانڈ ہے, اور بہت سے ملکوں نے اپنے جہاز بھیج کے اپنے شہری بھی پاکستان سے وہ واپس لے کے گئے, تو اس میں کبھی بھی ممانعت نہیں تھی. جہاں تک باہر سے آنے والے مسافروں کا تعلق ہے, آپ سے پچھلی دفعہ وعدہ کیا تھا کہ ہم 2000 مسافروں سے 6000 پہ لے جائیں گے اس کو اس ہفتے سے. اس ہفتے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ 6000 مسافر پاکستان آئیں گے. اگلے ہفتے سے انشاءاللہ 7000 کے قریب مسافر آئیں گے. اور جیسے وزیر اعظم صاحب نے کہا, میں یہ واضح کر دوں کہ یہ جو پوری پالیسی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ لوگ واپس آئیں تو آپ اگر گھر چلے جائیں اور خدا نخواستہ اگر یہ کرونا پازیٹو ہوں آپ میں سے کچھ, تو آپ کے ہی عزیز و اقارب جو ہیں وہ سب سے خطرے میں ہوں گے. تو یہ آپ کی ہی پروٹیکشن کے لیے اور باقی پاکستانی جو مقیم ہیں ان کے لیے یہ ہم محدود تعداد میں لوگ لا رہے ہیں. جتنے بھی مسافر موجود ہیں اور وہ امید رکھتے ہیں واپس آنے کے لیے, ہم نے ایک ویب سائٹ آپ کو وعدہ کیا تھا وہ بن گئی ہے, covid.gov.pk covid.gov.pk. اس پہ آپ کو تمام معلومات جو ہیں شفاف طریقے سے مل جائیں گی. پالیسی کیا ہے, کس کو پہلے لا رہے ہیں, اس ہفتے کون آ رہا ہے اور کتنے مسافر ہم لا سکیں گے. آخری بات میں آپ کو یہ کر دوں, اور میں آپ سے التجا کر رہا ہوں کہ قرنطینہ کی جو پالیسی ہے وہ تمام صوبوں کی مشاورت سے پورے پاکستان میں ہم نے ایئر پیسنجرز کے لیے بنائی ہے کہ 2 دن آپ کو قرنطینہ میں رہنا پڑے گا آ کے, پھر آپ کا ٹیسٹ ہوگا اور اس کے مطابق آپ گھر جائیں گے یا ٹریٹمنٹ ہوگی. اس میں کوئی چھوٹ نہیں ہو سکتی ہے. اس پہ بہت سے آپ سمجھ سکتے ہیں میسیجز بھی ہیں, رسوخ والے لوگ بھی ہیں. وزیر اعظم صاحب کی بالکل کلیئر ہدایت ہمیں ہوتی ہے ہر چیز پہ, کوئی ایگزمپشن نہیں ہے کیونکہ یہ ہم سب کے تحفظ کے لیے ہے. تو اس پہ میری التجا ہے کہ اس میں کوئی ہم کسی قسم کی نرمی نہیں لا سکیں گے. آپ کا بہت شکریہ. آخر میں صرف پھر سے اپنی قوم کو ایک چیز کا احساس دلوانا چاہتا ہوں کہ جب بھی مشکلات آتی ہے کسی قوم کے اوپر تو اس قوم کا ایک امتحان ہو جاتا ہے. اور یہ جو اس وقت یہ جو کرونا وائرس ہے یہ دنیا میں جس طرح پھیلی ہے ہر ملک کا امتحان ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ اب تو ٹی وی کے اوپر ساری دنیا میں کرونا کے اوپر ہی سارے پروگرام ہوتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے ملک کیسے اس کا مقابلہ کر رہے ہیں. اور میں جب بھی اللہ کرے جب بھی یہ وائرس کنٹرول ہوتی ہے یا دنیا اس کو فتح کر لیتی ہے تو دیکھا یہ جائے گا کہ ہر ملک نے اپنے وسائل کے اندر رہتے ہوئے کیسے اس کا مقابلہ کیا. انسانی معاشرے میں اور جانوروں کے معاشرے میں کیا فرق ہے. انسانی معاشرہ ہوتا ہی وہ ہے جس میں انسانیت ہے, یعنی کہ وہ فکر کرتا ہے کمزور طبقے کی. وہ طاقتور, جس طرح مدینہ کی ریاست میں لوگوں کو بار بار یہ یاد کرواتا ہوں کہ مدینہ کی ریاست کی سب سے بڑی خوبصورتی کیا تھی. وہ دنیا کی پہلی ریاست بنی تھی جو فلائی ریاست تھی, جدھر کمزور کی ذمہ داری ریاست نے لی تھی, اور جدھر جب مہاجر بالکل کسی چیز کے بغیر پہنچے تھے مدینہ تو انصار نے ان کی ذمہ داری لی تھی. یعنی کہ مشکل وقت میں انسانیت دکھائی تھی. ہمارا بھی یہ ٹیسٹ ہے, دنیا کا بھی ٹیسٹ ہے. ہمارے سے وہ ملک جن کے پاس کتنے وسائل ہیں, آپ وہ دیکھ لیں کہ وہاں کیا حالات ہیں آج.
اور ہمارے پاس وسائل کی کمی کے باوجود آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں. لیکن قوم کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آخر میں ہمارا ٹیسٹ یہ ہوگا، اللہ یہ دیکھ رہا ہے کہ ہم اپنے کمزور طبقے کا کیسے دھیان رکھتے ہیں. کیا ہم ایک وہ قوم ہیں جو اسلام کے نام پہ بنی تھی اور جو مدینہ کی ریاست یعنی کہ ایک اسلامی فلاحی ریاست جس میں انسانیت ہے، جس میں احساس ہے، تو یہ ہمارا امتحان ہے. اور میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ ہم جیتیں گے یہ جنگ تب جب یہ وائرس ختم ہو جائے، اس پر قابو پائیں کہ اس ملک پر غربت نہ بڑھ جائے. اور میں پھر سے یہ کہتا ہوں کہ وہ کبھی بھی ملک ترقی نہیں کرتا جدھر ایک تھوڑے سے ایک امیر لوگوں کا جزیرہ ہوتا ہے اور غریبوں کا سمندر ہوتا ہے. تو ہمارا امتحان یہ ہے کہ ہم ایک پوری قوم مل کے کیسے ان لوگ جو بڑے لوگ مشکل میں، آج لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت لوگ مشکل میں ہیں. مجھے پہلے دن سے خوف یہ تھا کہ ہمارے یہاں وائرس سے اتنا خطرہ نہیں جتنا لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کو بھوک اور غربت کا خطرہ ہے. مجھے تب بھی تھا اور مجھے آج بھی ہے، اور مجھے بلکہ آنے والے دنوں میں میری پوری گورنمنٹ کی کوشش ہوگی کہ ہم پوری طرح اپنے نچلے طبقے کی حفاظت کریں. ہم نے یہ جو اسمگلنگ کا ایک آرڈیننس لے کے آئے ہیں، اسمگلنگ کے خلاف ہم نے یہ جو ذخیرہ اندوزی کے خلاف آرڈیننس لے کے آئے، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ اگر یہ تھوڑے سے لوگوں نے پیسہ بنانے کی کوشش کی لوگوں کے اوپر، اس مشکل حالات کو سامنے رکھتے ہوئے پیسہ بنایا، ذخیرہ اندوزی کی، اسمگلنگ کی، ریاست ان کے اوپر وہ سختی کرے گی جو کبھی پاکستان میں پہلے نہیں ہوا. اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ میں ان کو قومی مجرم سمجھتا ہوں کہ جو لوگوں کی تکلیفوں سے فائدہ اٹھائیں گے. ہماری پوری قوم کی اب کوشش ہونی چاہیے کہ ہم یہ جب تک یہ جاتا ہے 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے ہم نہیں کہہ سکتے، کوئی نہیں اس وقت کہہ سکتا، لیکن ہماری پوری کوشش ہونی چاہیے کہ یہ جو مشکل وقت میں ہمارے کمزور طبقہ ہے، ساری قوم مل کے ان کی مدد کرے. پاکستان پائندہ باد. ناظرین، وزیر اعظم کورونا کی صورتحال اور اہم قومی امور پر اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ تمام دنیا کو اس وقت کورونا جیسی وبا کا سامنا ہے، اور ایک جانب کورونا ہے اور دوسری جانب اس کے اثرات ہر طرف یہی بات ہو رہی ہے. دنیا میں کہیں بھی جو ہے وہ غیر معینہ مدت تک کے لیے لاک ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آج احساس راشن پورٹل کا بھی اجرا کیا ہے، جس کی باقاعدہ منظوری بھی دے دی گئی ہے. اس راشن پورٹل پہ جو ہے وہ فلاحی ادارے بھی جو ہیں وہ اپنے آپ کو رجسٹر کرا سکیں گے. اور بقول ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کے، جو وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ تھی، انہوں نے یہ کہا کہ اب تک جو ہے وہ 30,000 اپلیکیشنز بھی موصول ہو چکی ہیں. ناظرین، اب تک کے لیے تازہ ترین اتنا ہی. ایک مختصر سے وقفے کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی.